नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, आज 6 दिसंबर है। शायद लोगों को याद भी ना हो। पाकिस्तान में बहुत सारे लोग हैं जो अपनी धुन में इस तरह मगन हैं कि उन्हें अंदाज़ा भी नहीं कि आज से 30 साल कबल इस बरसगीर पाक व हिंद में एक ऐसा सानहा हुआ था जिसकी नज़ीर कम से कम गुज़श्ता 1000 साल की तारीख में नहीं मिलती। बदतरीन से बदतरीन दौर भी रहे हैं, लेकिन कभी ऐसा नहीं हुआ कि किसी की इबादतगाह पर लाखों की तादाद में गुंडों की तरह लोग चढ़ दौड़ें और उस इबादतगाह को मिस्मार कर दें और करोड़ों लोग जिनकी वो इबादतगाह हो उसको बेबसी से देखते रह जाएं। 6 दिसंबर 1992 बाबरी मस्जिद एक ऐसा अलमिया है, एक ऐसा सानहा है कि जिस सानहे की कोई मिसाल जो है पाकिस्तान क्या जदीद दुनिया के किसी मुल्क में नहीं मिलती। सिडनी के साहिलों से शुरू हो जाएं और अमेरिका की हवाई तक चले जाएं, आपको कहीं पर भी कोई ऐसी मिसाल नहीं मिलेगी कि एक मजहब के मानने वाले खौफनाक तरीके से उठे और उन्होंने दूसरे मजहब की इबादतगाह को मिस्मार कर दिया। सिर्फ इस बुनियाद पर मिस्मार कर दिया कि उन्हें कहीं किसी तौर पर यह वहम था कि यहां कृष्ण रामचंद्र जो थे वो पैदा हुए थे। और सबसे अहम बात कि फिर उसके बाद चैन और सुख से बैठ गए। मैं 2007 में भारत गया था और मैं उस वक्त डीजी आर्कियोलॉजी था, तो वहाँ की आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट से मिला और डीजी आर्कियोलॉजी साहब से भी मिला और बाकी लोगों से भी मिला। तो उस वक्त ये रिपोर्ट जो कि उसकी खुदाई की थी वो उनके पास सर्वमोहर पड़ी हुई थी और इस खौफ से भारत में पेश नहीं की जा रही थी क्योंकि उसके अंदर ये सबूत बिल्कुल नहीं मिला था कि यहाँ इसके नीचे किसी किस्म की कोई मंदिर का एविडेंस कि कभी अगर राम जहाँ पैदा हुए थे तो उसके बाद उन्होंने उसके ऊपर बहुत सारा को मंदिर और चीज़ें बना ली गई थी। लेकिन उसके अंदर 40-45 लोग थे, हिंदू थे ज़्यादातर, 1 या 2 शायद मुसलमान थे। वो इस खौफ से इसको पेश नहीं कर पा रहे थे कि हम इसकी रिपोर्ट अगर पेश करेंगे तो हमें खा लिया जाएगा। भारत के अंदर ये चीज़ 1 या 2 साल की पैदावार नहीं है। सदियों से भारत में मुसलमान और हिंदू और सिख और तमाम मज़ाहब मुसलमानों के साथ ज़ेर साया बड़े आराम से रहते चले आ रहे थे। 160 साल के करीब, बल्कि अगर 1757 बंगाल से हम शुरू हो जाएं तो कम से कम 190 साल तक तमाम हिंदू, सिख, मुसलमान, ईसाई अंग्रेज की सल्तनत के साथ बड़े आराम से और सुकून से रह रहे थे। उससे पहले भी 5000 साल की पूरी हिंदुस्तान की तारीख है। एक मरकजी हुकूमत के तौर पर हिंदुस्तान जो है 250 साल से ज्यादा हिंदुओं की बादशाहत नहीं रही। मौर्य और गुप्ता, उसमें भी सबसे अहम तरीन बादशाहत जो थी वो अशोक की थी, जो कलिंगा की जंग के बाद बुद्ध मजहब उसने इख्तियार कर लिया था और फिर उसने एक ऐसा तसव्वुर दिया कि पूरे भारत के इस खित्ते को बगैर किसी जंग किए फतह कर लिया और उसके ज़ेरे नगी आ गया, क्योंकि उसने इतने शानदार इंसाफ के कवानीन दिए थे, यहाँ तक कि जानवरों के इंसाफ के कवानीन भी दिए थे कि जिसे दुनिया आज भी याद करती है। लेकिन अंग्रेज के आने के बाद एक तसव्वुर दिया गया और वो तसव्वुर था 1 नेशन थ्योरी। मुसलमानों की 2 नेशन थ्योरी उसके जवाब में आई है। सबसे पहले शुद्धि की तहरीक चली कि हम यहां पर लोगों को वापस उसके धर्म में लेके आएंगे। जो लोग यहाँ की लोकल नस्लें हैं, जैसे राजपूत हैं, जैसे जाट हैं, अगर वो हिंदू से मुसलमान हो गए हैं तो हम उसको शुद्ध करेंगे, जैसे आजकल उन्हें आपके यहाँ भारत में जैसे मजहब की तहरीक है, उसको धर्म को वापस लाने की तहरीक चली हुई है। ये 1920 में इसकी शुरुआत हुई थी और उसके साथ साथ संगठन की तारीख चली थी कि जो तारीख ये कहती थी कि कोई अगर आम से तबलीग से नहीं मानता तो हम ज़बरदस्ती इसको लेके आएंगे।
لیکن وہ قومیں جہاں کی ریلیٹو قومیں نہیں تھیں، جیسے قریشی ہیں، جیسے افغان ہیں، جیسے ترک ہیں، ان کو ہم واپس بھیج دیں گے، کیونکہ ان کے وجود سے بھارت کی جو دھرتی ہے یہ ناپاک ہو گئی ہے۔ یہ ہے وہ سارا سینیریو کہ جس کے اندر ایک شخصیت جو تھی، بلکہ دو شخصیتیں، ایک گولواکر اور ایک ساورکر، یہ وہاں پر پیدا ہوئے تھے۔ اور ساورکر نے ایک کتاب لکھی تھی 1923 کے اندر جس کا نام تھا ہندوتوا۔ یہاں سے انہوں نے RSS راشٹریہ سیونگ سنگھ کی بنیاد رکھی، جو کہ ناگپور کے علاقے میں رکھی گئی تھی، اور باقاعدہ وہاں پر کچھ ملیٹنٹس کو ٹریننگ دینے کی کوشش کی گئی، بلکہ ٹریننگ دینی شروع کی گئی کہ ہم نے اس پورے ہندوتوا کو ایک ملک صرف ہندوؤں کے لیے بنانا ہے، یہ سرزمین دیوتاؤں کی سرزمین ہے، یہ پاک اور پوتر سرزمین ہے، اس میں کسی اور مذہب کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ انگریز نے باقاعدہ ایک قانون بنایا ہوا تھا کہ کسی مسلمانوں کی مسجد کے سامنے اگر کوئی بھی جلوس گزرتا ہے تو وہ نفیریاں نہیں بجا سکتا۔ تو 1925 میں انہوں نے جان بوجھ کے مسجد کے سامنے نفیریاں بجائی تھیں اور پہلا ہندو مسلم فساد پیدا ہوا تھا۔ 1925 سے لے کے 1947 تک کا عرصہ جو ہے، یہ آپ اندازہ کریں کہ یہ ایک موومنٹ کا عرصہ ہے۔ خلافت موومنٹ چل رہی تھی، یہاں تک کہ گاندھی جو تھے وہ بھی مولانا محمد علی جوہر اور مولانا شوکت علی کے ساتھ خلافت موومنٹ میں ساتھ تھے۔ بلکہ گاندھی سے اگر کسی نے ایک پوچھا تھا ایک دفعہ کہ آپ کو کون سی ایسی موومنٹ جو ہے اس کے بارے میں آپ سمجھتے ہیں کہ جو سب سے اہم ہے، تو وہ کہتے تھے کہ میں اگر خلافت رکھنی، ایک موومنٹ رکھنی پڑے اپنے لیے تو میں خلافت موومنٹ رکھوں گا، کیونکہ اس سے پہلے انگریز نے سب کو کار سیوک وغیرہ پہ لگا دیا ہوا تھا، ان چیزوں پہ لگا دیا ہوا تھا، اور پولیٹیکل جیسے کہتے ہیں موومنٹ جو تھی، سیاسی تحریک پہلی جو تھی، وہ خلافت موومنٹ پیدا ہوئی۔ لیکن ہندوتوا کے یہ لوگ اپنے طور پہ کام کرتے رہے اور مختلف قسم کی اپنی آرگنائزیشن بناتے رہے، جن میں بجرنگ دل بھی تھا، وشو ہندو پریشد بھی تھی، اور بہت ساری تنظیمیں تھیں۔ 1947 میں جب بھارت آزاد ہوا تو 1925 میں مقابلے میں 1930 میں 5 سال بعد علامہ اقبال نے اس چیز کو بھانپ لیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ نہیں، یہ ایک نیشن نہیں، یہ 2 نیشن تھیوری ہے، اور جہاں جہاں مسلمان آباد ہیں، وہاں جہاں جہاں ان کی اکثریت ہے، ان کا ملک علیحدہ ہونا چاہیے۔ اور 1947 میں تقریباً 27 سال کے اندر اندر 2 ملک وجود میں آ گئے۔ نہرو نے باقاعدہ گولواکر اور ساورکر کو کہا کہ آپ ہمارے ساتھ آ کے مل کے آئین بنائیں، تو انہوں نے انکار کر دیا کہ ہم ٹیریٹوریل جورسڈکشن پہ یقین نہیں رکھتے کہ ایک آدمی جہاں پیدا ہوتا ہے وہی اس کا وطن ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ جو ہندو جہاں پیدا ہوتا ہے یہ اس کا وطن ہے، کسی اور کا وطن نہیں ہے۔ اور پھر آہستہ آہستہ 1980 تک آتے 82 تک آتے انہوں نے اپنی ایک پولیٹیکل پارٹی بنائی جس کو BJP کہتے ہیں، اور پھر پہلے شروع کے انتخابات میں صرف 2 یا 3 نشستوں پہ جیتی، اور پھر اس کے بعد جب انہوں نے رتھ یاترا شروع کی اور جب یہ کہا کہ یہ رام چندر جو ہے اس کی جنم بھومی ہے اور ہم بابری مسجد گرائیں گے، اور پھر رتھ یاترا شروع ہوئی اور LK اڈوانی لے کے چلا، تو اس کے بعد ہوا یہ کہ پھر وہ پہلی دفعہ کولیجن گورنمنٹ میں آئے، پھر مکمل گورنمنٹ بن گئی، اور اس کے بعد پھر آگے آج وہ پورے برصغیر پاک و ہند کے اس خطے میں، جس میں اس کو آزاد کر دیا گیا تھا، اس برصغیر پاک و ہند کے اس خطے جسے بھارت کہتے ہیں، اس کے اندر ایک کٹ ملا قسم کی حکومت ہے جس کو دنیا بالکل ایک عام ڈیموکریٹک رول کے طور پہ سمجھتی ہے۔ 92 کی مسجد گرانے کے بعد بھارت میں BJP کا رول آ گیا، اگرچہ کہ اس وقت وہاں کانگریس کی حکومت تھی جب یہ حکومت کرائی گئی، لیکن اب تو وہاں پر اس پورے خطے میں، اس صوبے میں بھی کانگریس کی حکومت نہیں، بلکہ BJP کی بڑی کٹر قسم کی حکومت قائم ہو چکی ہوئی ہے۔ اس سارے تناظر کے اندر میں صرف ایک بات سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ اس 6 دسمبر سے صرف 3 یا 4 دن پہلے امریکہ نے ایک لسٹ جاری کی ہے ان ملکوں کی کہ جن ملکوں میں ریلیجس فریڈم نہیں ہے۔ ان میں جہاں اور بہت سارے ملک شامل ہیں، ایران شامل ہے، پاکستان شامل ہے، کوریا شامل ہے، چین شامل ہے، وہاں پر ریلیجس فریڈم ہونے یا نہ ہونے کے حوالے سے کسی قسم کا کوئی تبصرہ جو ہے وہ بھارت میں نہیں کیا گیا، اس کے بارے میں نہیں کیا گیا۔ وہ ملک جہاں اس وقت دنیا کا سب سے بڑا کھیٹو
वो खेटो उस खत्ते को कहते हैं, उस इलाके को कहते हैं जहाँ लोग बदतरीन किस्म की ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं, जो यहूदी जो हैं यूरोप में गुजारा करते थे, कि जहाँ ना पानी होता है, ना बिजली होती है, ना सेहत होती है, ना सीवरेज होता है, ना कोई तालीम की सहूलत होती है। वो जौहरपुर का इलाका है जो कि अहमदाबाद से चंद किलोमीटर दूर है, और इस वक्त 7 लाख के करीब मुसलमान जो हैं एक बदतरीन ज़िंदगी वहाँ गुजार रहे हैं। इस दुनिया के खित्ते में अफ्रीका में भी कोई घेटो मौजूद नहीं है जो मुसलमानों का घेटो वहाँ पर मौजूद है। डरे डरे सहमे सहमे लोग हैं, सोच सोच के डरते हैं, इस तरह सहमे रहते हैं जिसका आप तसव्वुर नहीं कर सकते। कल एनआरसी के लिए इकट्ठे हुए थे और आज किसी और चीज़ के लिए इकट्ठे हो रहे हैं, और सिर्फ इकट्ठे होते हैं लेकिन उनकी सुनवाई नहीं होती। डेमोक्रेसी के बारे में कहा जाता है इट्स ए टिरनी ऑफ मेजॉरिटी, ये अक्सरियत की आमरियत है, और भारत में जमहूरियत का ये रूप पूरी दुनिया के सामने नज़र आ रहा है कि अगले कई सौ साल तक मुसलमान, बेशक बॉम्बे में 38% है, बेशक अहमदाबाद के अंदर 30% है, बेशक बनारस के अंदर 37% है, बेशक औरंगाबाद के अंदर 38% है, लेकिन कभी सोच भी नहीं सकता कि वो उस खित्ते का, उस इलाके का मेयर बन सकेगा, नाज़िम बन सकेगा, MNA बन सकेगा, MPA बन सकेगा, या किसी किस्म के भी इक़्तिदार में आ सकेगा। 51% की मेजॉरिटी 49% को तबाह बर्बाद कर सकती है, और ये रूप सिर्फ भारत की डेमोक्रेसी में आपको नजर आएगा। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।